बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अब तक की जो ब्रेकिंग न्यूज़ है और सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच है, उसने इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म जारी कर दिया है। इसमें बहुत सारी कंडीशंस भी हैं, बड़ी लंबी समाअत हुई, चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इमरान खान साहब को अस्पताल मुंतकिल करने का हुक्म जारी किया गया है। ये 3 साल के बाद ऐसा मौका आया कि जब कोई एक चीज़ या कुछ भी मामला जो है वो इमरान खान साहब की फेवर में आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। इससे पहले जो उनके ऊपर जाली मुकदमा बनाए गए थे वो हाई कोर्ट में रद्दी की टोकरी में गए थे, लेकिन आईनी तरमीम के बाद मामला बहुत बिगड़ गया था। इमरान खान साहब गुज़िश्ता लगभग 1 साल होने को आ गया, वो कैद तन्हाई में है, उन्हें फैमिली से नहीं मिलने दिया जा रहा, बच्चों से बात नहीं करवाई जा रही और हालत उनकी काफ़ी ख़राब है। वो आदमी जो सुपर फिट था उसे कैद तन्हाई में रख के शदीद डिप्रेशन का शिकार करके बहुत बीमार कर दिया गया। इमरान खान साहब मल्टीपल दवाइयाँ इस्तेमाल कर रहे हैं। गुज़िश्ता 6 से 8 महीने इमरान खान साहब की ज़िंदगी के सबसे मुश्किल महीने थे और कोशिश यही थी कि इमरान खान साहब को तोड़ दिया जाए, इमरान खान साहब को कमज़ोर किया जाए या उन्हें मजबूर किया जाए एक मनचाही डील के ऊपर। बहरहाल इस वक्त जो सिचुएशन है वो इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से, मैंने पिछले वीलॉग में भी कहा था कि सारा फोकस ये होना चाहिए कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक होनी चाहिए। सियासत बाकी सारी चीज़ें ये होती रहेगी। और मैंने आपको ये भी कहा था कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिल के अंदर बुग़्ज़ और कीना रख के बैठे हुए हैं, उनका कीना जाहिर हो जाएगा, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इमरान खान साहब को कुछ भी साबित करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पहले आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर। 3 जजेस मौजूद थे यहाँ पे। इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुंतकिल किया जाए, जहाँ मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए। मेडिकल बोर्ड में इमरान खान साहब की बहन डॉक्टर उज़मा को शामिल किया जाए, वो भी डॉक्टर हैं। मेडिकल बोर्ड में दिल और आंखों के माहिर डॉक्टर्स को भी शामिल किया जाए। डॉक्टर फैसल सुल्तान जो इमरान खान साहब के अपने डॉक्टर हैं, उनके बारे में भी इत्तला है कि उनको भी शामिल किया जाए इस प्रोसेस में। अस्पताल को सियासी मुलाकातों की जगह नहीं बनाया जाएगा। अस्पताल के अखराजात इमरान खान खुद उठाएंगे। इमरान खान की मेडिकल रिपोर्ट्स को मीडिया के साथ शेयर नहीं किया जाएगा और वहां पे लोगों को इकट्ठा नहीं किया जाएगा, कोई सियासी एक्टिविटी नहीं होगी। और उसकी वजह यह बताई गई वहां पे और मरीज भी मौजूद हैं अस्पताल में, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरी ये कंडीशन रखी गई कि किसी किस्म की कोई बातचीत, कोई सियासी बातचीत, और ये यकीन दहानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करवाई कि जो लोग इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे वो कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेंगे या बाहर आकर कोई सियासी बातचीत नहीं करेंगे। और ये कंडीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने खुद लगाई। बार बार जजेस ने इस बात की तलकीन की। मैं आपके सामने रखता हूं जो बातचीत हुई अदालत के अंदर। इसमें सबसे पहले जब यह समाअत शुरू होती है तो जो मेडिकल रिकॉर्ड है उसके ऊपर बातचीत की गई। मैं एक एक करके आपको बता देता हूं जो चीजें वहां से सुप्रीम कोर्ट से रिपोर्ट होती रही। ये 3 रुकनी बेंच था। जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में ये बेंच केस को सुन रहा था। जस्टिस नईम अख्तर अफगान और उनके अलावा जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम ये इसके अंदर शामिल थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला में जो है वो भंडारी साहब सबसे पेश थे, उनकी ज़्यादा बहुत सारे टिकट उनके हमारे पास मौजूद हैं। तो अदालत ने पूछा कि क्या जेल में एंजियोग्राफी हो सकती है, ऐसा कोई अमल हो तो अस्पताल लाया जाता है। ये फिर उन्हें जवाब दिया गया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की जानिब से। फिर जस्टिस शाहिद वहीद ने पूछा कि रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान की ईको में मसला है। रिपोर्ट तो ये भी कह रही है कि एंग्जाइटी में इजाफा हुआ है, दिल की धड़कन और ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल नहीं है। दिन में 3 मरतबा डॉक्टर्स इमरान खान का मुआयना करते हैं, ये वहां पे बताया गया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की जानिब से। 3 बार मुआयने के बावजूद ब्लड प्रेशर, हार्ट और दीगर मसाइल सामने आ रहे हैं। जस्टिस शाहिद वहीद ने सवाल किया। इमरान खान के तमाम वाइटल ऑर्गन में मसाइल सामने आ रहे हैं, यह भी सवाल किया गया। डॉक्टर्स कहते हैं फैमिली से मुलाकातें बढ़ाई जाएं, क्या ऐसा हुआ है, यह भी जस्टिस शाहिद वहीद ने सवाल किया। इमरान खान का मेडिकल रिकॉर्ड देने में क्या मसला है, यानी अगर उनका मेडिकल रिकॉर्ड मांगा जा रहा है तो सारा मेडिकल रिकॉर्ड दिया जाए, एक समरी ना दी जाए। जो मवाद दिया गया वो तो सिर्फ एक समरी है। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान का तमाम मेडिकल रिकॉर्ड तलब कर लिया। आइंदा समाज से पहले तमाम रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाया जाए। रिकॉर्ड अदालत में आएगा तो वो खुफिया नहीं रहेगा। फिर अदालत की जो समाअत है उसके अंदर एक वक्फा भी आया। इमरान खान साहब की बहनों की मुलाकात के हवाले से क्या कहते हैं यह भी पूछा गया। अगर कोई कानून की खिलाफ वर्जी करेगा तो मुलाकात नहीं होगी, ये एडवोकेट जनरल ने कहा। अगर वो कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है तो आप भी करेंगे क्या? यानी ये तो हक है ना कि बहनों को मिलवाएं, ये भी सुप्रीम कोर्ट ने सवाल किया।
बहनों से मुलाकात कोई एहसान नहीं है, उनका अपना बुनियादी हक है, यह भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा। रियासत का काम नहीं कि कानून की खिलाफ वर्जी करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की हदायत पर अमल क्यों नहीं हो रहा? बहनों की 3 साल में 48 मुलाकातें करवाई गई, यह बताया एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने। अच्छा, 48 मुलाकातें अगर 3 साल में करवाई गई तो आप अंदाजा कर लें कि ये कितनी कम है। एक साल के अंदर 52 हफ्ते होते हैं, एक साल में 52 हफ्ते होते हैं। अगर आप हर हफ्ते एक मुलाकात करवाएं तो 52 मुलाकातें एक साल में होनी चाहिए। लेकिन पहले 2 साल मुलाकातें करवाई गई, तीसरे साल में तो उनकी मुलाकातें ही नहीं करवाते थे। तो वो कह रहे हैं जी 48 मुलाकातें करवाई गई, और उसमें बहुत सारी मुलाकातें ऐसी हैं जो अदालत के अंदर केस लगा हुआ होता था, जो जेल के अंदर अदालत बनती थी वहां पे जो केस लगता था उसकी समाअत के बीच में भी इनकी मुलाकात हो जाती थी। तो मुलाकातों का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया सुप्रीम कोर्ट ने, और बहनों से मुलाकातों की तफसीलात भी तलब कर ली सुप्रीम कोर्ट ने। बच्चों से बात करवाने का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया। अच्छा, वकील जो है अजीज भंडारी साहब, जो इमरान खान साहब की फैमिली की तरफ से पेश हुए थे, उन्होंने कहा जी बहनों की मुलाकात करवाई जाए, मीडिया टॉक नहीं करेंगे। अच्छा, याद रहे कि ये वो केस है जिसपे इमरान खान साहब के वकालतनामे पे दस्तखत के लिए खालिद यूसुफ चौधरी साहब जो है वकील साहब, वो 2 महीने तक अडयाला जेल के बाहर बैठे रहे। 2 महीने एक वकील अडयाला जेल के बाहर इसलिए बैठा था कि वो इमरान खान साहब से वकालतनामे के ऊपर दस्तखत करवा ले, और दस्तखत नहीं होने दिए गए थे। फिर उसके बाद जो दरख्वास्त थी वो ये की गई थी कि इमरान खान साहब का शिफा इंटरनेशनल अस्पताल में मुकम्मल चेकअप करवाया जाए, ये अजीज भंडारी साहब ने कहा था। इस बात की क्या गारंटी है कि बाहर आकर मीडिया टॉक नहीं होगी? ये जज ने पूछा, इस पे मैं बाद में बात करता हूं कि गारंटी मांग रहे हैं कि इसकी क्या गारंटी है कि बाहर आकर मीडिया टॉक नहीं होगी। डॉक्टर उज़मा का वकील हूं, उनकी हदायत के मुताबिक गारंटी दे रहा हूं, ये वकील साहब ने कहा। समाअत में वक्फा कर दिया गया, समाअत से वापस आए तो फैसला मैंने आपको बता दिया जो फैसला हुआ है। अच्छा, अब सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि इमरान खान साहब की रिपोर्ट के मुताबिक ना उनका दिल नॉर्मल है, ना उनकी पल्स नॉर्मल है, ना उनका बीपी नॉर्मल है, ना ही उनके दांतों का मामला नॉर्मल है, ना ही उनकी आंख नॉर्मल है। तो ये क्या किया गया इमरान खान साहब के साथ कि वो सारा कुछ जो ठीक था उनका, हर चीज जो उनकी परफेक्ट थी, ही वाज अ सुपर फिट गाय, बहुत फिट आदमी था इमरान खान, और वो जब जेल के अंदर कैद तन्हाई में डाला गया तो उसके बाद सब खराब हो गया। क्या खिलाया गया, कौन सी अद्वियात दी गई, ये सारी चीजें पता चलनी चाहिए। और ब्लड प्रेशर की मुस्तकिल मॉनिटरिंग होनी चाहिए, ये भी एक और जज ने कहा। और ये वो सारी चीजें हैं जो वहां पे अदालत में होती रही। अब आ जाए कि ये होगा क्या, और ये मामला, इसके 2 पहलू, एक तो पॉलिटिकल है कि इमरान खान साहब का जो है वो पहलू है इस बात का कि उनकी मेडिकल कंडीशन, इमरान खान के साथ क्या किया गया, ये एक बड़ा कंसर्न होना चाहिए। ऐसा क्या हुआ कि इमरान खान साहब इस हालत को पहुंच गए? वरना पिछले 2 साल में जो भी आता था, मैंने खुद इमरान खान साहब को, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मैं गया, वहां मैंने इमरान खान साहब को लगभग 1.5 साल हो गया था जेल के अंदर, 1.25 साल 1.5 साल हो गया था। मैंने इमरान खान साहब को कादी फायद ईसा की अदालत के अंदर बोलते हुए देखा, वो तो एक बब्बर शेर की तरह आकर बैठा हुआ आदमी था। जब वो बात करता था तो उसकी आवाज में गर्ज थी, एक जान थी। और जब मैं बाद में पूछता रहा, जो लोग मिलते रहे इमरान खान साहब से, उन्होंने कहा जी बिल्कुल वैसे ही है वो। बल्कि पिछले साल 2025 में यह भी बताया गया कि इमरान खान साहब सुपर फिट हैं, और ये इतलात हम तक पहुंची, हमें पता चला इसके बारे में। अब अचानक से पिछले 6 से 8 महीने में ऐसा क्या किया गया कि कैद तन्हाई में रखे इमरान खान के साथ कौन सा तजर्बा हुआ जिसके बाद वो इस हालत को पहुंचे हैं? वो आदमी जो अस्पताल जाने के लिए या इन चीजों के लिए तैयार नहीं था, और कभी उसको जरूरत भी नहीं थी, वो यहां तक क्यों पहुंचा, इस मामले का पता चलना चाहिए। नादरीन, एक तो ये पहलू है कि इमरान खान साहब का इलाज। एक चीज ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान गारंटी मांग रही है कि इसकी क्या गारंटी है कि कोई सियासी बात नहीं होगी, इसकी क्या गारंटी है कि कोई बाहर आकर बात नहीं करेगा, कोई मीडिया टॉक नहीं होगी। आप अंदाजा करें कि यही अदालतें नवाज शरीफ के मामले में गारंटी मांगती थी कि बताओ ये मंगल तक जिंदा रहेगा, इसकी क्या गारंटी है। नवाज शरीफ की जिंदगी की गारंटी मांगते थे, और इमरान खान से क्या गारंटी मांगते हैं कि स्टेटमेंट बाहर ना आ जाए। आप देखें, ये किसी का कोई सियासी बयान देना या कोई सियासी बात करना, मैं इस वक्त ये रिकमेंड नहीं करूंगा कि इमरान खान साहब को या उनकी फैमिली को ये करना चाहिए। उन्हें हर हाल में इमरान खान साहब के इलाज पर तवज्जो देनी चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये नहीं बनता कि वो ये गारंटियां मांगती फिरे कि आप ये बताएं कि इमरान खान साहब कोई सियासी बात तो उनकी बाहर नहीं आएगी। भाई, वो एक सियासतदान है, मुल्क का सबसे बड़ा कौमी लीडर है, उसकी छोटी से छोटी बात जो है वो कौम के ऊपर असर डालती है, और आप गारंटी मांग रहे हैं कि कोई सियासी बात तो बाहर नहीं आएगी।
کبھی آپ نے فوج سے گارنٹی مانگی ہے کہ آپ اپنے حلف کی خلاف ورزی نہیں کریں گے اور آپ سیاست میں حصہ نہیں لیں گے یا آپ سیاست نہیں کریں گے؟ سیاستدان سے سپریم کورٹ گارنٹی مانگ رہی ہے کہ تم سیاسی بات تو نہیں کرو گے. فوج سے گارنٹی نہیں مانگ رہی کہ تم نے حلف دیا ہوا ہے، تم سیاست کیوں کر رہے ہو. یہ سارا کا سارا ایسا لگتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کرنا تو چاہتی تھی کہ عمران خان کو اس کا حق دیا جائے. یاد رکھیے اس کو ریلیف نہیں کہا جائے گا، یہ کوئی ریلیف نہیں ہے. ایک آدمی کی صحت کا بیڑا غرق کرنے کے بعد یہ کوئی ریلیف نہیں ہے کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا علاج کروا دیں. بھئی یہ تو ان کا حق ہے، آئینی اور قانونی حق ہے، ان کا علاج ہونا چاہیے. وہ پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر ہیں اس وقت، پورا پاکستان ان کو ووٹ کرتا ہے. وہ پاکستان کی ایک ایسی امید ہے لوگوں کے دماغ کے اندر کہ یہ آدمی آئے گا اور ہماری قسمت بدلے گا. تو یہ تو اس کا حق ہے، کوئی ریلیف نہیں ملا کسی قسم کا. آپ یہ نہ سمجھیں کہ عمران خان پہ کوئی احسان کیا گیا، یہ اس کا حق ہے، بلکہ عمران خان صاحب کے حقوق چھین کر اس کو اس کا حق دیا گیا ہے. نواز شریف کا آپ کو یاد ہے دن رات ٹاک شو ہوتے تھے، آدھے گھنٹے کے بعد نواز شریف کی پلیٹلیٹس کی رپورٹ لے کر پریس کانفرنس میں بیٹھ جاتے تھے. مریم اورنگزیب، احسن اقبال، کبھی مریم نواز کا سٹیٹمنٹ آ رہا ہے، کبھی فیملی کا کوئی بندہ بیٹھ گیا. وہ ایک ڈاکٹر ہوتا تھا میاں صاحب کے بعد، وہ منٹ بعد آ کے ڈاکٹر عدنان جو ہے وہ باہر میڈیا کو بریفنگ دیتا تھا کہ میاں صاحب کی پلیٹلیٹس کی رپورٹ. میاں صاحب کی وہ بعد میں پتا چلا کہ فیض حمید نے پتہ نہیں کسی جانور کا خون لے کر، وہ فیصل واڈا نے بتایا نا کہ کسی کتے کے خون کے ساتھ جو ہے وہ میاں صاحب کو باہر بھیجنے کا بندوبست کیا گیا تھا. یہ فیصل واڈا نے کہا، میں نہیں کہہ رہا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ ایک منٹ 5 منٹ کے بعد باہر آ رہی تھی، اور عمران خان صاحب کے بارے میں جج دو باتوں کے اوپر کہہ رہے ہیں جناب، نہ تو ان کی میڈیکل رپورٹ باہر آئے گی، نہ آپ ان کی میڈیکل کنڈیشن کسی کو بتائیں گے. یعنی آپ نہیں بتا سکتے کہ عمران خان صاحب کتنے بیمار ہیں. اور نمبر 2، سپریم کورٹ اس بات پہ بھی باؤنڈ کر رہی ہے کہ آپ باہر آ کر کوئی پولیٹیکل بات بھی نہیں کر سکتے. کیا ان باتوں پہ نواز شریف کو یا پی ایم ایل این کو باؤنڈ کیا گیا تھا؟ میں آپ کو ایک چیز اور دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں، یہ ابھی ٹکر چلے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر، اور وہاں سے میڈیا نے رپورٹ بھی کیا کہ وفاقی حکومت نے پوری کوشش کی ہے. اس وقت جو پی ایم ایل این کی حکومت ہے، جس میں پیپلز پارٹی ان کی اتحادی ہے، انہوں نے پوری کوشش کی ہے کہ عمران خان صاحب کو اسپتال منتقل نہ کیا جائے، بلکہ انہوں نے اعتراض کیا ہے. بانی پی ٹی آئی کو اسپتال منتقل کرنے کے حکم پر اعتراض کر دیا. تو سپریم کورٹ نے کہا جی اگر یہ کوئی خلاف ورزی کریں گے سپریم کورٹ کے حکم کی تو آپ ریویو میں آ سکتے ہیں، ہم یہ آرڈر ختم کر دیں گے، واپس عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں ڈال دیں گے، اس کے حقوق ہم پھر اس سے چھین لیں گے اگر کوئی پولیٹیکل بات چیت باہر آئی تو. آپ اندازہ کریں کہ حکومت اعتراض کر رہی ہے. عمران خان صاحب جینونلی بیمار ہے، حکومت خود کہتی ہے کہ 85% ان کی آنکھ خراب ہو گئی ہے، میڈیکل رپورٹیں حکومت نے خود لا کر دی ہیں. اس کے باوجود حکومت اعتراض کر رہی ہے کہ عمران خان کو اسپتال منتقل نہ کیا جائے. دوسری طرف جب نواز شریف بیمار تھا نا، تو عمران خان کا صرف ایک سٹیٹمنٹ میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. جب عمران خان وزیر اعظم تھا، سیاسی اختلاف اپنی جگہ، میں صدقے دل سے نواز شریف کی صحت یابی کے لیے دعا گو ہوں. انہیں علاج معالجے کی بہترین ممکنہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے میں تمام متعلقہ حکام کو ہدایات دے چکا ہوں. یہ عمران خان صاحب نے 24 اکتوبر 2019 کو کہا تھا، جس کے بعد نواز شریف صاحب کو اسپتال منتقل کیا گیا. پھر کچھ ہی عرصے کے اندر نواز شریف صاحب پاکستان سے باہر چلے گئے. یہ ہمیں یاد ہے سب کو. وہ عمران خان کا ظرف تھا، یہ شریف خاندان کا ظرف ہے. کتنا فرق ہے آپ دیکھیں. نواز شریف جعلی بیمار بنا ہوا تھا، عمران خان نے تب بھی اس کو اسپتال منتقل کروایا، اس کا علاج بھی کروایا. وہ اسٹامپ پیپر دے کر 50 روپے کا پاکستان سے باہر چلا گیا، 4 ہفتے کا کہہ کر 4 سال واپس نہیں آیا. اور عمران خان صاحب، آپ اندازہ کیجئے کہ وہی عمران خان جب بیمار ہوتا ہے اور جینونلی بیمار ہوتا ہے، یہ بات سارے لوگ مان رہے ہیں، اس کے بدترین مخالفین مان رہے ہیں کہ اس نے سب سے کڑی جیل کاٹی ہے، بہت تکلیف برداشت کی ہے. اور اب وہ جب بیمار ہوا تو اسے اسپتال منتقل کرنے کی اسی نواز شریف کی حکومت نے مخالفت کر دی. نواز شریف نے کچھ نہیں سیکھا. نواز شریف ریسیونگ اینڈ پہ رہا. جرنیلوں نے نواز شریف کو مارا، اس نے کچھ نہیں سیکھا. جرنیلوں نے اس کے اوپر مارشل لا لگایا، اس نے کچھ نہیں سیکھا. نواز شریف جب واپس آیا جرنیلوں کی پیٹھ پہ بیٹھ کے آیا. جب واپس آیا اس نے گود تلاش کی کہ مجھے گود میں بٹھا لو، مجھے عادت گود میں کھیلنے کی ہے. نواز شریف نے ہمیشہ وہی کیا جو اس کی پہلے دن کی سیاست تھی. آج بھی نواز شریف نے اور ان کے خاندان نے، ان کی حکومت نے عمران خان کو ہسپتال منتقل کرنے کی مخالفت کی ہے. یہ کتنی بد نصیبی ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں. کچھ لوگ ہیں جن کے دل کے اندر بغض ہے، ان کے دل کے اندر کینہ ہے. وہ باہر آئے گا، آپ کو نظر آئے گا.
وہ کہانیاں سنائیں گے, کوئی کچھ کہے گا, کوئی کچھ کہے گا, لوگ کیچڑ اچھالیں گے, اس سے فرق نہیں پڑتا. عمران خان نے کچھ بھی اور ثابت نہیں کرنا. عمران خان اپنی بہادری, اپنی حب الوطنی, اپنی استقامت اور پاکستانیوں سے اپنا پیار ثابت کر چکا ہے. کچھ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کسی نے 3 سال تک اتنا جبر برداشت نہیں کیا جتنا عمران خان نے برداشت کیا ہے. موت انسان کو ایک بار آتی ہے. انہوں نے عمران خان کو پل پل اور روزانہ مارا ہے. قید تنہائی ایسی خوفناک چیز ہے, اور جو آدمی جیسے کوئی نہیں توڑ سکا, اس کو قید تنہائی نے کہاں تک پہنچا دیا کہ اب وہ اس حالت میں ہے کہ اسے اسپتال منتقل کرنا پڑ رہا ہے, اور اس کی فیملی یہ گارنٹی دینے پر مجبور ہے, اور سپریم کورٹ اس سے بڑی ڈھٹائی سے یہ گارنٹی مانگ رہی ہے کہ نہ کوئی بات باہر آئے گی, نہ باہر آ کر بات کرو گے, نہ اس کی میڈیکل کنڈیشن بتاؤ گے. نواز شریف کی میڈیکل کنڈیشن 5 منٹ بعد آ رہی تھی. سارے ٹاک شوز نواز شریف کی بیماری پہ اور نواز شریف کی سیاست کے اوپر ہو رہے تھے. سب اس کے اوپر بات کر رہے تھے. ہر چینل کے اوپر ان کا بندہ بیٹھ کے یہ بات کر رہا تھا. اور حکومت نے, یاد رکھیے گا, اس کی مخالفت کی ہے. مخالفت کر کے انہوں نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑا مارا. سپریم کورٹ سے تو اجازت مل گئی ہے. عمران خان صاحب کو اسپتال منتقل کر بھی دیا جائے گا. کیا کیسے جائے گا, اس کا بڑا بندوبست کیا جائے گا, بڑی کوشش کی جائے گی. عمران خان سے جو پہلے لوگ جا کر ملیں گے اور جب وہ اسپتال پہنچیں گے تو سورسز سے جو چیزیں سامنے آئیں گی, تب ہمیں پتا چلے گا کہ اس وقت عمران خان صاحب کی میڈیکل کنڈیشن کیا ہے. باقی چیزیں, احتجاج کا کیا بنے گا, تحریک کا کیا بنے گا, رہائی کے لیے کیا کوشش کی جائے گی, یہ ساری بات کی باتیں. اس وقت عمران خان صاحب کی زندگی اور ان کی صحت یہ سب سے امپورٹنٹ ہونی چاہیے. بہرحال بہت چھوٹے چھوٹے بونے اور بہت کمزور اور بہت گھٹیا لوگ اپنی حرکات کرتے رہیں گے. ان پہ بالکل توجہ نہ دیں, انہیں رسپونڈ بھی نہ کریں. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ ان کو رسپونڈ بھی نہ کریں, ان کو جواب بھی نہ دیں. آپ کا جواب دینا ان کو بلا وجہ موقع فراہم کرے گا, اور کچھ نہیں ہوگا. فوکس صرف اس بات پہ رکھنا چاہیے کہ قوم کا سب سے بڑا لیڈر شدید مشکلات برداشت کرنے کے بعد اس حالت کو کیوں پہنچا کہ اسے اسپتال لانا پڑا, اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس کی جبری قید کب ختم ہوگی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.